बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जुलाई 2025 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, ये जो प्रेडिक्शंस हैं हम आपको अक्सर जिक्र करते हैं कि मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर पार्शली असरअंदाज होती हैं। फिर आपका ये भी सवाल होता है कि ये जो प्रेडिक्शंस हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं बारहा अर्ज़ करता हूँ कि जब भी हम इस प्रेडिक्शन को, यानी मैं और मेरी टीम जब इस प्रेडिक्शंस को फाइनल करते हैं तो हम इसको सन साइन के हिसाब से भी देखते हैं, मून साइन के हिसाब से भी देखते हैं। इसको जो है इल्म अदाद और इल्म जफर की रूह से भी देखने के बाद फिर इसको फाइनलाइज किया जाता है। दूसरा नाज़रीन, ये जो प्रेडिक्शंस हैं ऑब्वियसली इसमें हम बहुत मेहनत से आपके लिए ये प्रेडिक्शंस लेके आते हैं, तो हमें आपसे भी एक्सपेक्टेशंस ये होती हैं कि आप हमें अपनी राय से भी आगाह करेंगे, अपने कमेंट्स में अपनी मोहब्बत का इजहार भी जो है हम तक पहुँचाएंगे, इन वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर भी करते रहेंगे। और ख़ास तौर पे वो लोग जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जो है वो बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट ज़रूर कर लें ताकि तमाम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। निज़ाम बुरूज के चौथे स्टार कैंसर का जिक्र कर लें तो कैंसर के लिए ये महीना काफ़ी वीक जो है वो रिस्पॉन्स लेके आ रहा है, लेकिन इनमें इनको ख़ास तौर पे जो है अपने आप को मजबूत रखना होगा। इनकी विल पावर बहुत अच्छी हो गई है और इनकी ख़ास तौर पे जो सबसे बड़ी ताकत है वो इनकी रूहानियत है। इनका अल्लाह के साथ कांटेक्ट है वो बहुत ही मजबूत होता हुआ नज़र आ रहा है। विजनरी तो ये लोग होते हैं, दलेर भी होते हैं, लेकिन इस वक्त इनकी फैसला साजी की कुव्वत थोड़ी सी जो है वो हिल सकती है। सन यानी सूरज की पोजीशन काफ़ी गैर मुवाफिक है। मार्स, मर्करी और जुपिटर की पोजीशन भी कमज़ोर है और वीनस भी जो है वो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव नहीं है, लेकिन बहरहाल सपोर्टिव है। सैटर्न जो है कुछ बहुत अच्छे और गैर मतवक्को फ़ायदे देता हुआ नज़र आ रहा है। 19 जुलाई तक हालात डाउन रहेंगे, लेकिन 19 जुलाई के बाद बहुत ही बेहतरीन नताइज आपको मिलना शुरू होंगे। ज़्यादातर सियारे इस महीने में मददगार नहीं हैं, लेकिन इसके बावजूद आपके चैलेंजेस और रुकावटें जो हैं वो दूर होती हुई नज़र आ रही हैं। इस महीने मेहनत, लगन और डेडिकेशन यानी आपने काम की तरफ दयानतदारी से अगर आप रुजू करें तो फिर बहुत तरक्की करेंगे। ये महीना जो है ना इसमें आपको अपने रिजल्ट्स को खुद बेहतर बनाना होगा। कैरियर की बात कर लें तो काम की जगह पे अदम तवाज़न आप महसूस कर सकते हैं। इसके अलावा जो है ना वो प्रोफेशनली ख़ास तौर पे जो सर्विसेज कैडर के लोग हैं जिनमें वकला हैं, सहाफ़ी हैं, डॉक्टर्स हैं, बैंकर्स हैं, उनको ज़रा थोड़ी सी एहतियात करने की ज़रूरत पेश आएगी, क्योंकि इस वक्त जज्बातियत बढ़ सकती है और जज्बातियत में कोई बहस मुबाहिसा जो है वो नुकसान दे सकता है। लहजा नरम, मुहज़्ज़ब अंदाज और जो है वो बैलेंस्ड गुफ्तगू आपके लिए असल ताकत है। इस वक्त आपके बिजनेस में भी थोड़े से प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, आपकी पार्टनरशिप्स में कुछ नाराज़गियाँ हो सकती हैं। इस वक्त आपके बिजनेस के आपके जो साथ लोग हैं, आपकी टीम के लोग हैं, वो नाराज़ हो सकते हैं। इसलिए बहुत बड़े बड़े को कारोबारी फैसले इस महीने या अगले महीने में भी ना लें तो बेहतर है। अपने चीज़ों को एज इट इज़ चलते रहने दें। ये महीना बड़े फैसलों को मुलतवी कर देने के लिए ज़्यादा बेहतर है। मुलाजमत पेशा अफराद भी थोड़ा सा एहतियात कर लें, क्योंकि इस वक्त नौकरी बदलने के लिए तो किसी सूरत भी हालात अच्छे नहीं हैं, लेकिन अगर मजबूरी है नौकरी बदलने को फिर 28 जुलाई के बाद ही इकदाम उठाइएगा, उससे पहले नहीं। जुलाई का महीना कैरियर के हिसाब से थोड़ा सा कमज़ोर ज़रूर हो सकता है, लेकिन इस महीने में आपके बॉसेज और ख़ास तौर पे आपकी टीम के वो लोग जो आपके साथ मिलकर काम करते हैं वो आपको सपोर्ट कर सकते हैं। बस एक ही आपकी की टू सक्सेस है, वो है आपका नरम रवैया। वही आपकी कामयाबी का ज़ामिन है। वीनस की पोजीशन 26 जुलाई जो है वहाँ तक तो आपके फाइनेंशियल करियर को बहुत सपोर्ट करती हुई नज़र आ रही है, इंतहाई फ़ायदा मंद है। लेकिन इसका मतलब ये है कि आपके फाइनेंशियल्स बेहतर हो जाएंगे, अच्छे नताइज और आमदनी आ सकती है, लेकिन उसके लिए मेहनत, डेडिकेशन और नरम लहजा इंतहाई ज़रूरी होगा। ये महीना जो है वो आपको पिछले वो काम जो आपने पिछले महीनों में किए हुए हैं उसका फ़ायदा तो बहुत हो सकता है, लेकिन नए कामों में उसका फ़ायदा कम होगा। ये महीना अच्छी आमदनी भी दे सकता है, लेकिन बचत के हवाले से ये महीना जो है ना वो बहुत अच्छा नहीं है। अखराजात बहुत तेज़ी से बढ़ सकते हैं। इस वक्त अखराजात पे काबू पाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर अखराजात आपके ज़्यादा बढ़ गए तो फिर परेशानी भी हो सकती है। इस महीने सहूलियात की बजाय ज़रूरियात पे खर्च करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इस महीने पैसे का बेदरेग इस्तेमाल नुकसान पहुँचाएगा। इस महीने पैसे का इस्तेमाल बहुत सोच समझ के करें। लव मैरिजेज और पर्सनल रिलेशंस की बात कर लें तो गुफ्तगू में सख्ती मोहब्बत के रिश्तों में बहुत ज़्यादा तनाव ले आएगी। नरम रवैया और नरम लहजा ही जो है वो बेहतर है। इस महीने रिलेशनशिप में तो बेहतरी है, लेकिन इस महीने में शक शुबे भी पैदा हो सकते हैं। रिलेशनशिप में तनाव भी आ सकता है, लेकिन जो रिलेशनशिप पॉजिटिविटी की बुनियाद पे वो बेहतर ही रहेंगे। शादियों के हवाले से तो ये महीना किसी भी हवाले से बेहतर नहीं है, बल्कि ज़्यादातर स्टार्स के लिए ये महीना शादियों के हवाले से बिल्कुल बेहतर नहीं है।
ایسی صورت میں لو میرجز اور جو ہے ارینج میرجز جو دونوں کی کوششیں جو ہیں وہ نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ نئی شادیوں کے لیے تو کسی صورت یہ مہینہ ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں باقی یہ ہے کہ آپ کے ریلیشن شپ اپنی فیملی کے ساتھ اپنے جو ہے وہ اسپاؤس کے ساتھ اچھے ہو سکتے ہیں۔ آپ کی فیملی میں اگر کوئی مسائل چل رہے ہیں تو مل بیٹھ کے گفتگو کر کے وہ مسئلے حل کر لیں۔ فیملی اور فرینڈس کی بات کر لیں تو جولائی میں خاندان کے معاملات بھی کمزور ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ خاندانی جھگڑے جو پہلے کہیں رکے ہوئے تھے وہ سر اٹھا سکتے ہیں اور فیملی کے کسی ممبر کی صحت کا مسئلہ بھی بن سکتا ہے۔ ستاروں کی پوزیشن تنازعات اختلافات کو ہوا دے رہی ہے، لیکن ہاں وینس کی پوزیشن جو ہے وہ قدرے استحکام بھی لائے گی، تو کوئی بہت بڑا مسئلہ تو نہیں ہوگا لیکن چھوٹے موٹے تنازع ہو سکتے ہیں بہن بھائیوں کے ساتھ، اسپاؤس جو ہے نا آپ کے اسپاؤس کے ساتھ، والدین کے ساتھ، سبلنگ کے ساتھ کچھ تعلقات کمزور ہو سکتے ہیں۔ مہینے کے آخر میں گھریلو حالات بہتر ہو جائیں گے، لیکن 25 جولائی سے پہلے حالات میں اتار چڑھاؤ رہے گا۔ اس وقت گھر میں کوئی ایسی مذہبی تقریب ہو سکتی ہے، کوئی ایسی مذہبی محفل مجلس ہو سکتی ہے جو آپ کے گھر کو قریب کرنے کا باعث بنے گی۔ بس یہی ایک طریقہ ہے اپنے گھر میں ہم آہنگی رکھنے کا۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو جولائی صحت کے حوالوں سے ایوریج ہے، کوئی بڑی بیماری تو نہیں ہے لیکن چھوٹے موٹے مسائل ہو سکتے ہیں، خاص طور پہ ذہنی الجھن بہت زیادہ بڑھ سکتی ہے، اس لیے وہ لوگ جو نفسیاتی مسائل کا شکار ہیں، ڈپریشن وغیرہ کا، وہ بہت احتیاط کر لیں۔ سر درد جیسے مسائل ہو سکتے ہیں، منہ میں کچھ چھالے بن سکتے ہیں، کوئی کھانے کی بے ترتیبی جو ہے وہ نقصان دے سکتی ہے، معدے میں جو ہے مسئلہ ہو سکتا ہے، اور یہ جو منہ کے کچھ چھالے ہوں گے ان کی انفیکشن گلے تک بھی پھیل سکتی ہے۔ نیند کی کمی یا بے چینی ہو سکتی ہے۔ اس وقت محنت ضرور کریں لیکن خاص طور پہ اپنے آپ کو وقت دیں۔ اگر آپ کو نیند کے کوئی مسائل ہیں تو ان سے ذرا ضرور بچنے کی کوشش کریں، وہ آپ کے لیے بہت ہی زیادہ جو ہے وہ نقصان دہ ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنی نیند پوری نہیں کریں گے تو خاص طور پہ فٹیگڈ ڈرائیونگ، یعنی جب آپ تھکے ہوں اس وقت ڈرائیونگ بالکل مت کریں، کیونکہ اس وقت سڑک کا اینگل اور رائڈ یعنی گاڑی یا موٹر سائیکل کا اینگل جو ہے وہ نقصان دے سکتا ہے۔ تھکے ہوئے ہوں تو بالکل بھی کسی صورت بھی ڈرائیونگ مت کریں۔ لکی نمبر کا ذکر کر دیں تو لکی نمبر اس مہینے میں 3 ہے۔ جیم آف دا منتھ کا ذکر کر دیں تو در نجف ہے۔ صدقہ اس مہینے میں ذکر کر دیں تو چاول جو ہے اس کا صدقہ ہے، یا پھر جو ہے وہ آف وائٹ یعنی ہے نا وہ موتیا کلر کے کپڑے کا صدقہ بہت زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ لکی ڈے کا ذکر کر دیں تو لکی ڈے ہفتہ ہے، اور لکی کلر کا ذکر کر دیں تو لکی کلر جو ہے وہ لائٹ بلو یا جو ہے وہ آف وائٹ کے شیڈ، دونوں شیڈز آپ کے لیے بہت زیادہ اس مہینے میں فائدہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سورت آف دا منتھ کا ذکر کر دیں تو سورت آف دا منتھ اس مہینے میں سورہ الرعد کی تلاوت آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ جتنے جو ہے وہ اس کو خشوع و خضوع سے اس کی تلاوت کریں گے اور جتنا اپنے آپ کو اللہ کے قریب رکھیں گے، اتنا ہی آپ کامیاب ہو جائیں گے، اتنا ہی آپ آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ اور ناظرین، جو سب سے زیادہ اہم چیز ہے، وہ سب سے زیادہ بابرکت چیز ہے، وہ ذکر جو اللہ خود کرتا ہے، وہ ہے درود پاک سرکار ختم مرتبت سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کے اوپر درود پاک کا نذرانہ بھیجنا۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار اور خلوص کے ساتھ سرور انبیاء سرکار ختم مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں، ضرور پیش کریں۔ جتنی محبت، عقیدت، پیار کے ساتھ پیش کر سکتے ہیں ضرور پیش کریں۔ کائنات کا سب سے بڑا ذکر یہ ہے، کائنات کا سب سے بڑا جو ہے یہ ورد یہ ہے، یہ ضرور کرتے رہیں۔ اگر یہ کرتے رہیں گے تو آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی مسئلہ زندگی بھر نہیں ہوگا۔ ناظرین، یہ جو پریڈکشنز ہم پہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں، جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہے۔ موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں، جبکہ کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی اثر انداز ہوتی ہیں، اور جو ہے وہ کچھ لوگوں کے اوپر جو ہے وہ اس کا اثر بالکل بھی نہیں ہوتا۔ تو اٹ آل ڈیپینڈز آن یور پرسنل زوڈک چارٹ۔ تو اس لیے ہم آپ کو انکریج کرتے ہیں کہ اگر آپ پرسنل ذائچے کی طرف آنا چاہیں تو ہمیں اسی نمبر پہ کال کر لیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے۔ ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں اور ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں گی۔ اللہ آپ کو زندگی دے سے اسلام کی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔